मेरे साथ निकालें लूका 23 चैप्टर और उसकी 43 वर्स। वहाँ भी कुछ यूँ लिखा है, उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। डाकू के फिरदौस में जाने की वजूहात पर हम गौर करेंगे और उन पर अमल करने की कोशिश करेंगे ताकि हम इसी ज़िंदगी में ये कह सकें, यीशु मैं तेरे साथ फिरदौस में हूँ। व्यूअर्स, अगर वीडियोस का ये सिलसिला आपको अच्छा लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज के जो सब टॉपिक्स हैं वो कुछ यूँ हैं, पहला कानून, दूसरा वक्त की कैद, तीसरा खुदा का बर्रा, चौथा इकरार। पहला कानून। इसके भी तकरीबन छोटे छोटे 3 सब टॉपिक्स हैं जो कि कुछ यूँ होंगे, पहला मुल्की कानून, दूसरा मुआशरे का कानून और तीसरा खुदा का कानून। मुल्की कानून, जिस मुल्क में हम रहते हैं उसका कानून हम पर लागू हो जाता है और अगर मैं कोई ऐसा जुर्म करता हूँ जिसकी सज़ा काबिल कत्ल है तो मैं कत्ल किया जाऊँगा या फांसी दिया जाऊँगा, और अगर मैं सऊदी अरब में हूँ तो मेरी गर्दन काट दी जाएगी। और इसी तरह ये जो डाकू थे, इन्होंने ऐसा जुर्म किया था जिसकी सज़ा सलीब की थी, तो इन दोनों को सलीब दी गई और सज़ाए मौत दी गई। मुआशरे का कानून। मुल्की कानून के मुताबिक खुदा यीशु मसीह ने कोई ऐसा जुर्म नहीं था जिसकी सज़ा सलीब होती या कत्ल के लायक होता। लूका उसका 23वां बाब उसकी 14वीं और 15वीं आयत में जब आप देखते हैं तो हेरोदिस और पिलातुस ने जब तहकीकात की तो कोई ऐसा जुर्म नहीं मिला जिसके लिए खुदा यीशु मसीह वाजिबुल कत्ल हो। और 15वीं आयत में पिलातुस इसका बरमला इजहार करता है कि यीशु में कोई ऐसा जुर्म नहीं कि काबिल कत्ल हो। लेकिन जो मॉब है, जो लोग हैं, वो इस कोशिश में ही होते हैं कि वो बार बार पिलातुस को यही कहते हैं कि इसको सलीब दे, और पिलातुस 3 बार कोशिश करता है खुदा यीशु मसीह को कि सलीब ना हो, इसको कत्ल ना किया जाए। ये आपको 23वें बाब की 20वीं आयत से लेके 23वीं आयत तक मिलता है। लेकिन मॉब जो है वो उसको बहुत मजबूर करता है और 24वीं आयत में वो कुछ यूँ करता है, पिलातुस ने हुक्म दिया कि इनकी दरख्वास्त के मुआफिक हो। पाकिस्तान में भी इस मॉब किलिंग के मुतल्लिक आप देख चुके हैं कि सियालकोट में रिसेंटली एक बंदे को कत्ल कर दिया गया। मॉब ने मिलकर और मिनॉरिटीज़ और ख़ासकर क्रिश्चियंस के साथ कभी चर्च पे हमला, कभी उनके जो अमलाक है उन पे हमला, उनके घरों पे हमला और इंडिविजुअल्स पे हमला, ये आप देखते हैं मॉब की सूरत में। और जब आप खुदा के कानून को देखते हैं तो खुदा के कानून में बड़ी खूबसूरती से बयान किया गया है। लूका की इंजील उसके 12वें बाब की 4थी और 5वीं आयत में। 4थी आयत में कुछ यूँ कहता है, उनसे ना डरो जो बदन को कत्ल करते हैं और उसके बाद कुछ नहीं कर सकते। इम्पॉर्टेंट बात है। 5वीं आयत में वो कुछ यूँ कह रहा है, उससे डरो जिनको इख्तियार है कि कत्ल करने के बाद जहन्नम में डालें। डाकू जो था वो उससे डरा क्योंकि जहन्नम की आग से वो बच गया। क्योंकि जब आप देखते हैं वहाँ पे लूका की इंजील उसके 23वें बाब की 40वीं आयत में इसका उसने इजहार किया, दूसरे डाकू को डांट के कहता है, क्या तू खुदा से भी नहीं डरता। और मिसाल उसका 1 बाब और उसकी 7वीं आयत में कुछ यूँ लिखा है, खुदा का खौफ इल्म का शुरू है। और वो डाकू जो था वो तारीकी से निकलकर रोशनी में आ गया। यही वजह थी कि उसने खुदा यीशु मसीह के इकरार किया। दूसरा सब टॉपिक जब हम देखते हैं तो वो कुछ यूँ है, वक्त की कैद में नहीं। हमारी इस दुनिया में इंसानों को जो वक्त की कैद है ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा मसला है। इसकी मैं छोटी 2-3 मिसालें देता हूँ। जैसे स्कूल जाने की एक ख़ास एज है, सरकारी मुलाजमत हासिल करने की एक ख़ास एज है, अफवाज में जाने की एक ख़ास एज है। अगर मेरी इन तीनों में से एज गुजर चुकी हो तो मुझे ना तो स्कूल जाने की इजाज़त मिलेगी, ना मुलाजमत मिलेगी और ना ही अफवाज पाकिस्तान में जाने की कोई मेरा गुंजाइश होगी। मगर हमेशा हमेशा की ज़िंदगी के पाने के लिए वक्त की कैद नहीं। हाँ, एक चीज़ की कैद है कि जब तक आपकी जान इस जिस्म में है तब तक आपके पास वक्त है। जैसे ही दोनों में सेपरेशन होती है, जान और जिस्म में, तो तब आप
کا وقت جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ ڈاکو جو تھا اس کے پاس بالکل آخری وقت تھا، تو اس نے اس کا بھرپور طریقے سے فائدہ اٹھایا۔ اگر آپ میرے ساتھ نکالیں افسیوں اس کا 5واں باب اور اس کی 16ویں اور 17ویں آیت میں، وہاں پہ کچھ یوں لکھا ہے، اور وقت کو غنیمت جانو کیونکہ دن برے ہیں۔ ڈاکو کے جو برے دن تھے وہ شروع ہونے والے تھے، لیکن اس نے وقت کو غنیمت جانا۔ اور 17ویں آیت میں کیا کہتا ہے، وہ کچھ یوں لکھا ہے، اس سبب سے نادان نہ بنو بلکہ خداوند کی مرضی کو سمجھو کہ کیا ہے۔ ڈاکو نے خداوند کی مرضی کو جان لیا تھا، جو کہ لوکا اس کا یوحنا اس کا 6واں باب اور اس کی 40ویں آیت میں وہاں پہ کچھ یوں لکھا ہے، میرے باپ کی مرضی یہ ہے کہ جو کوئی بیٹے کو دیکھے اس پر ایمان لائے، ہمیشہ کی زندگی پائے، اور میں اسے پھر زندہ کروں گا۔ تو ڈاکو کو خداوند یسوع مسیح نے یہی کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ تیسرا سب ٹاپک، خدا کا برہ۔ خروج میں ہمیں یہی بتایا گیا 12ویں باب کی 5ویں آیت میں کہ برہ جو ہے وہ بے عیب ہونا چاہیے۔ اور خداوند یسوع مسیح جب صلیب پر لٹکے ہوئے تھے تو آخری لمحے بھی ان کے بے عیب ہونے کا اس ڈاکو نے برملا اظہار کیا۔ یہ آپ کو لوکا اس کا 23واں باب اور اس کی 41ویں آیت میں ملتا ہے۔ وہاں پہ کچھ یوں لکھا ہے، ہماری سزا تو واجب ہے۔ یہ دوسرے ڈاکو کے ساتھ بات کر رہا ہے تو اس لیے کہہ رہا ہے، کیونکہ اپنے کاموں کا بدلہ پاتے ہیں، لیکن اس نے کوئی بے جا کام نہیں کیا۔ ہم انسان جو کہ گناہ گار ہو چکے تھے آدم کی وجہ سے اور اپنے برے اعمال کی وجہ سے، ہماری سزا تو واجبی تھی، لیکن خداوند یسوع مسیح جو کہ ساری دنیا کا برہ بن گیا ہے، جیسے ہی میں اس برے کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتا ہوں جیسے کہ اس ڈاکو نے کیا، تو میں بھی خداوند کے ساتھ فردوس میں ہوتا ہوں۔ اور چوتھا سب ٹاپک، اقرار۔ ایمان کا برملا اظہار اس نے عملی طور پر ڈاکو نے کیا۔ میرے ساتھ اگر آپ نکالیں لوکا اس کا 23واں باب 42ویں آیت میں، وہاں پہ کچھ یوں لکھا ہے، پھر اس نے کہا، یعنی اس ڈاکو نے کہا، اور اس کے بعد جو میں ورس پڑھنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ٹوٹل 12 ورڈز ہیں، اور یہ 12 ورڈز جو تھے یہ اس کو بدی سے نکال کر، تاریکی سے نکال کر روشنی کی طرف اور ہمیشہ کی زندگی کی طرف لے گئے۔ یہ 12 ورڈز کیا تھے؟ وہ کچھ یوں ہیں، آئی یسوع جب تو اپنی بادشاہی میں آئی تو مجھے یاد کرنا۔ یہ 12 ورڈز اس کی زندگی کو تبدیل کرتے ہیں، جس میں ایمان اور اقرار دونوں شامل ہیں۔ ویورز، آپ کے پاس بھی بہت اچھا موقع ہے کہ آپ مسیح خداوند پر نہ صرف ایمان لائیں بلکہ اس کا عملی طور پر اظہار کریں اقرار کی صورت میں۔ تو یہ بہت اچھا موقع ہے، آپ میرے پیچھے بول سکتے ہیں، یسوع میں تجھے اپنا خداوند مانتا ہوں، تو نے میری خاطر جان دی، مردوں میں سے جی اٹھا، اپنے لہو سے مجھے نیا انسان بنا دے۔ باپ اپنا پاک روح مجھ میں کثرت سے بھر دے تاکہ روز بروز تجھ میں بڑھتا جاؤں۔ ویورز، اگر آپ نے میرے پیچھے یہ دعا بولی ہے تو یوحنا کی انجیل اس کا 6واں باب اور 39 ورس میں کچھ یوں لکھا ہے، یہ خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں، میرے بھیجنے والے کی مرضی یہ ہے کہ جو کچھ اس نے مجھے دیا میں اس میں سے کچھ کھو نہ دوں بلکہ اسے آخری دن پھر زندہ کروں۔ ڈاکو جو تھا وہ آخری لمحے بھی جو خداوند کی بھیڑ تھی وہ نہیں کھویا۔ جب آپ نے میرے پیچھے یہ دعا بول لی ہے، ایمان کا اقرار کر لیا ہے، تو اب آپ بھی نہیں کھوئے بلکہ آپ یسوع کے ساتھ اسی دنیا میں اسی وقت یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں یسوع کے ساتھ فردوس میں ہوں گا۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔